तालपुर को मीरों का खानदान कहा जाता है और सिंध में 1783 से लेकर 1843 तक मीरों ने हुकूमत की। जब बलोच कलहोड़ा फौज में भर्ती हुए तो बलोच सरदार मीर शहदाद तालपुर कलहोड़ा फौज का सिपह सलार बन गया। बाद में कलहोड़ों ने तालपुर सरदारों को कत्ल करा दिया, जिसका इंतकाम लेने के लिए तालपुरों ने जंग हिलाने में खिलोड़ों को शिकस्त देकर सिंध पर कब्जा कर लिया। उनके 6 हुक्मरानों ने 1843 तक हुकूमत की और अपने 60 साला दौरे हुकूमत में 3 रियासतें हैदराबाद, मीरपुर खास और खैरपुर कायम की, मगर इन रियासतों में इत्तेहाद न था। कुछ अरसा काबिल को खैराज देते रहे और पहली अफगान जंग 1838 से लेकर 1842 तक जारी रही, जिसमें हैदराबाद और मीरपुर खास से अंग्रेजों के ताल्लुकात बिगड़ गए। अलबत्ता खैरपुर ने अंग्रेजों की तरफदारी की। 1843 में बरतानवी फौज ने चार्ल्स जिमर नेपर की जेरे कुमान हैदराबाद और मीरपुर के खास तालपुर रोलको मियानी कैकू रेज ने जंग में शिकस्त देकर पूरे सिंध पर कब्जा कर लिया। उनका सिंध पर कब्जा 1947 तक बरकरार रहा। सब्सक्राइब करें द उर्दू इन्फो यूट्यूब चैनल को इन्फो वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। 1786 में मीर सहराब खान ने खैरपुर को अपना पाया तख्त बनाया। उन्होंने अपनी मुमलकियत का झंडा री डाक टिकट के जरिए मुतारिफ करवाया। मीर सहराब खान के बाद मीर रुस्तम तालपुर, मीर अली मुराद तालपुर, मीर फैज मोहम्मद तालपुर और मीर अमाम बख्श तालपुर खैरपुर रियासत के हुक्मरान रहे। मीर सहराब खान ने इस रियासत की हदूद शमाल में कश्मीर और कोट सब्जल तक हुकूमत की, जबकि मगरिब में गंदावा तक हुकूमत की, जनूब में नौशहरो फैरोज तक और मशरिक में जैसलमेर तक हुकूमत की। 1783 से लेकर 1843 तक तालपुर घराने के कुल 6 हुक्मरानों ने सिंध पर हुकूमत की। उस दौर में जंगें भी लड़ी गई, जबकि तालपुरों ने सिंध में 3 रियासतें भी कायम की, जिनमें हैदराबाद, मीरपुर खास और खैरपुर शामिल थी। खैरपुर रियासत तालपुर खानदान की अहम तरीन रियासत थी, जहाँ से इंतजामी मामलात चलाए जाते थे। जहाँ तालपुर हुक्मरानों ने अपने इक़्तिदार को मुस्तहिम करने की कोशिश की, वहीं उन्होंने नए किले और इमारतें भी तामीर करवाई। आज भी अगर खैरपुर को देखा जाए तो वहाँ कई कदीम इमारतें नजर आएंगी और इस शहर की सबसे खूबसूरत इमारत फैज महल है। तालपुर हुक्मरान फने तामीर से गहरी दिलचस्पी रखते थे और उनकी अमलदारी में बेहतरीन मुमार और फने नकाशी के माहिरीन रिहाइश पजीर थे। उनके दौरे हुकूमत में कबो यानी खूबसूरत मकाबर तामीर करवाए गए, जिनमें मेहरान तालपुर के मकबरे शामिल हैं। मीर सहराब खान तालपुर ने कोट डीजी का अजीमुल शान किला तामीर करवाया, जबकि मीर शेर मोहम्मद खान तालपुर ने 18वीं सदी में पूरी सरार किला रनी कोट की मरम्मत करवाई। तालपुर हुक्मरानों का एक ऐसा ही कदीम और फने तामीर का शाकार फैज महल भी है, जो खैरपुर की एक शानदार तारीखी इमारत है। खैरपुर शहर के शमाल मगरी में वाक़िया फैज महल साबिका खैरपुर रियासत के तालपुर हुक्मरानों की वो अजीम यादगार है, जिसकी मिसाल पूरे बरे सगीर पाको हिंद में कम ही मिलेगी। फैज महल पाकिस्तान के शानदार फने तामीर के नमूनों में से एक है। इस खूबसूरत महल की तारीख 200 साल पुरानी है। इसकी तामीर खैरपुर के शाही खानदान तालपुर मीरस ने 1798 में करवाई। इसे आरामगढ़ और लखी महल के नाम से भी जाना जाता है। ये मुगलिया तर्ज तामीर और आर्ट वर्क का बेहतरीन शाकार समझा जाता है। मीर फैज मोहम्मद खान तालपुर रियासत खैरपुर के चौथे हुक्मरान थे, जिन्होंने अपनी खुदादाद सलाहियतों को बरोएकार लाते हुए ऐसा हसीन महल तामीर करवाया, जो आज भी देखने वाले को अपने शहर में मुब्तला कर देता है। एक बादशाह, सियासतदान, जंगजू, सिपाही, शाहसवार और बागबान मीर फैज मोहम्मद खान थे। मीर फैज मोहम्मद खान तालपुर के वो बागोबार शख्सियत थे जिनको फनून लतीफा से बेहद लगाव था। इसी ज़ौक़ो शौक़ का लाजवाल अक्स फैज महल दिखाई देता है, जो अपने हुस्न और तर्ज तामीर के बाइस मेहरान खैरपुर के तारीखी विरसे का एक नादिर नमूना है। मीर फैज मोहम्मद खान तालपुर 1894 से लेकर 1909 तक रियासत खैरपुर के हुक्मरान रहे। उनके इस तामीरी शाकार को
ان کے نام کی مناسبت سے فیض محل کا نام دیا گیا، کیونکہ اس دور میں اس عظیم الشان عمارت کی تعمیر پر 1 لاکھ روپے کی لاگت آئی تھی، اس لیے اسے لکھی محل بھی کہا جاتا ہے۔ تاریخی حوالوں سے پتہ چلتا ہے کہ 1843 میں جب چارلس نیپر نے سندھ کا خطہ فتح کیا تو سندھ کے آخری حکمران میبر جار جلی مراد خان تالپور کے ہاتھوں سے اقتدار چلا گیا اور انتظامی طور پر سندھ انگریزوں کی عملداری میں آ گیا۔ تالپور حکمرانوں کا تعمیر کروایا ہوا یہ فیض محل 2 منزلہ عمارت ہے جو لال اینٹوں سے تعمیر کی گئی ہے، جبکہ اس کا اگلا حصہ ہندوستان کے شہر جے پور سے منگوائے گئے زرد پتھروں سے سجایا گیا ہے۔ ان پتھروں کی سجاوٹ اور چمک دمک میں اتنا عرصہ گزرنے کے باوجود بھی کوئی فرق یا تبدیلی نظر نہیں آتی۔ فیض محل کا مرکزی ہال سرکاری تقاریب اور دربار کے لیے استعمال کیا جاتا تھا۔ روشن دانوں سے سجائے گئے اس خوبصورت ہال میں اس دور کا فرنیچر، جھولے اور نیاب اشیاء آج بھی موجود ہیں۔ دروازوں، کھڑکیوں سمیت جتنی بھی چیزیں ہیں وہ سب دیال، ساگوان اور چلغوزے کی لکڑی سے بنی ہوئی ہیں۔ اتنا عرصہ گزر جانے کے باوجود یہ اشیاء آج بھی نئی لگتی ہیں۔ فیض محل میں ڈائننگ ہال بھی قائم ہے۔ ہال کے دونوں اطراف اخروٹ کی لکڑی سے بنوائی گئی ڈریسنگ ٹیبل بناوٹ کے لحاظ سے بے حد عمدہ اور بے مثال ہے۔ اس شاندار محل کے آگے مغلیہ طرز کا ایک باغ بھی بنایا گیا ہے جو تقریباً 20 ایکڑ پر پھیلا ہوا ہے۔ کشادہ باغ میں املتاس، شیشم اور کھجور کے درخت فضا کو اور بھی خوشگوار بنا دیتے ہیں۔ محل کی دائیں اور بائیں جانب توپیں نظر آتی ہیں۔ مرکزی ہال کی دیواروں پر تالپور حکمرانوں سے لے کر ان تمام شخصیات کی تصاویر آویزاں ہیں جنہوں نے فیض محل کے دورے کیے۔ ان میں پاکستان کے پہلے وزیر اعظم لیاقت علی خان اور فیلڈ مارشل محمد ایوب خان بھی شامل ہیں۔ اگرچہ حکومت اور محکمہ قدیم آثار و محکمہ ثقافت کی عدم توجہی کے باعث ہمارا تاریخی ورثہ زیب و حالی کا شکار ہے، مگر کچھ عمارتیں وقت کے ستم کے باوجود اپنا وقار اور شناخت برقرار رکھی ہوئی ہے۔ آج بھی فیض محل میں ہر ایک شے کو اپنی اصل حالت میں برقرار رکھنے کی بھرپور کوشش کی جاتی ہے تاکہ اس تاریخی ورثے کو دیکھ کر گزرے ہوئے زمانے کی یاد تازہ کی جا سکے۔ آج اس دلکش عمارت میں تالپور خاندان کے نوابوں کی پہلے جیسی زندگی تو نہیں رہی، مگر فیض محل ہمیں اب بھی اس دور کی یاد دلاتا ہے جب یہ عمارت ایک ریاست کی شان و شوکت کی علامت سمجھی جاتی تھی۔ اس محل میں ایک عجیب سی کشش ہے جو خیر پور کی سیر کے لیے آنے والے افراد کو اپنی طرف کھینچ لیتی ہے۔ اس محل کی بناوٹ اور فن تعمیر کی مہارت کو دیکھ کر کوئی بھی شخص متاثر ہوئے بنا نہیں رہ پاتا۔ اس کے مختلف حصوں میں گھومنے کے دوران اس خوبصورت محل کا سحر انسان کو جکڑ لیتا ہے۔ مغلیہ فن تعمیر کا نمونہ یہ عمارت خیر پور ریاست کی سب سے نمایاں عمارت رہی ہے۔ خیر پور ریاست کے دفاع کے لیے فوج بھی تھی، مگر ہندوستان کی تقسیم اور پاکستان کے قیام کے بعد اس ریاست کو 1955 میں پاکستان میں شامل کیا گیا اور اس طرح خیر پور ریاست کا وجود ختم ہوا اور اس نے ایک شہر کی حیثیت حاصل کر لی۔ آج بھی فیض محل میں ہر ایک شے کو اپنی اصل حالت میں برقرار رکھنے کی بھرپور کوشش کی جاتی ہے تاکہ اس تاریخی ورثے کو دیکھ کر گزرے زمانے کی یاد تازہ کی جا سکے۔
व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसको लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। मजीद हमारा चैनल द उर्दू इन्फो सब्सक्राइब करना मत भूलिए। कल एक नई वीडियो के साथ हाजिर होंगे, तब तक अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज।